बजे मन गुरेनु बस यो टोली बरा टोली और अगली बनास भई ट्रक भई यूज कई सीन कार्ड जिंदगी से प्यार मनशिया दार इंतजामियता एसीडीसी तो बता समा क्लियर हिदायत तू बहसियत सर डिडिंग चेयरमैन दमलकण चपदी के टूल न ज्यादा कारो के जिंदगी से प्यार मनशिया पेशेंट मालिक 30,000 नवाले 50,000 रुपए को रिचार्जेस राजी और जमन को वेना बानी थी तकरीबन ना असल का आसान फ्री ऑफ कॉस्ट पखपुल अस्पताल ने के एडमिट करी दी दा आगा कार कर दगी दा छेदा पदी सुबह के नहीं मैंने को लेशो नहीं पिए को लेश लेते ए दोस्त तो तुम छोड़ नशा क्यों नहीं देते ए दोस्त तो तुम छोड़ नशा क्यों नहीं देते औलाद से प्यार मनशियात से इनकार औलाद से प्यार मनशियात से इनकार जिंदगी से प्यार मनशियात से इनकार जिंदगी से प्यार मनशियात से इनकार द हकीम खान पनेगराने के मुंग स्टार्ट पेशावर नवावे सोच पेशावर मोमेंटा उनके जमुंग ड्रग रिहैबिलिटेशन सेंटर दे पागे के 100+ तादाद मुंगसरा दे द्वयम सेंटर द हकीम पर निगरानी के मुंग जोड़ कर अफगान कालो ने के चाहे किम 100+ तादाद है और दिन अलावा बड़ा गेट की पेशावर की मुंग हॉस्पिटल को लाओ दे आगे किम 80+ तादाद है दिन अलावा हजारा डिवीजन इबादाबाद के जमुंग ड्रग्स रिहेबिलिटेशन सेंटर दे पागे के मेल फीमेल द्वारो इलाज की गई द दिन अलावा स्वाद के जमुंग यो नव सेटअप जोड़ शव म्याश दो म्याश टिकेगी हम द हकीम खान पर निगरानी के दे नवखार किम जमुंग रिहैब सेंटर दे और द दिन अलावा 400 कम तंगीच हेड क्वार्टर हॉस्पिटल दे नो अलतम नशे बांधे अल्हम्दुलिल्लाह जमुंग काम कारवान दे इंशाल्लाह जब तारतरा हुकम होगा वलाम द मुंशियात खिलाफ खबर वशवे अविया बकीगी मुंशियात न दे अल्लाह पाक हर मुसलमान होता दी कम मरगर जमंग दी पमुंशियात के मुब्तला दी जमादा हवास द मीडिया पर चैनल बाने मोर सवाए तासु द दे सरा राबितो कहे पल कसान पदे अस्पताल की द हकीम से अफसर द डॉक्टरान का बिलान सदे तो द आईसो द पोर्टर हो तो दे खिलाफ बाइच बम पटोल वाले दा पर दे चितो कोई चिला इलाहा इल्लल्ला हो मुहम्मद रसूलुल्लाह कादमा खुएंद मेंद दी हम दा गए दा पार दा पकार दा दी चमंग दा मुंशियात खिलाफ यह आवाज पुर्तको और पदी वक्त की 45,000+ द मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन वर्करान दी जागुता दा अपोलोजाइज रिक्वेस्ट को मा चि बराई मेहरबानी पदगा जंग के या पदगा लानत के तासो द केयर वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन द सेव लाइफ फाउंडेशन और द दे सर असर च सुमर द मनशियात खिलाफ सो घूम राउती दी यो कारकर्दगी खई दागुई मरस्ता होके और दागुई सर शाना बशाना उदरे के चिद्दा जवानान खासकर हकीम खान साहब खान आमिर साहब दाशान दे नूर गड़ी मरगरी जमुंग दोस्तान चाहुई द नशे खिलाफ दाकम जदोजहद राखस्ते दे पयो पेशेंट बाले 30,000 नवाले 50,000 रुपए को रिचार्जेस राजी और जमुंग को वेना बाने दुई तकरीबन ना असल का आसान फ्री ऑफ कॉस्ट पखपुल अस्पताल ने के एडमिट करी दी दा आगा कार कर दगी दा छेदा पदी सुबह के नहीं मैंने कोले शो नेम पिए कोले शी सालाना पदी की सलवीर जल अखन पे इजाफा की और दबत की स्मते खबर दादा चे 20% खलक पदी की अगदी चे अगा जनाना दी او بیا چې کم د نشونه متاثر خلق دی پاغي کې 15 خلق خلق ایجوکیټډ خلق دی نو دا زمونږ د پاره ډېر د تشویش خبره ده خو د دې د معاشي معاشرتي او سیاسي نقصانات سره سره د دې چې کم طبي نقصانات دي نو د ټولو نه اولنې خبره ده دا چې کله یو کس نشه شروع کی نوغه په دې انسان کې چې دنه کوم خودی دا غیرت پختو نم ناموس ته نه ختم شي چې کم دین کم سمګلینګ دلته کیږي نو هغه کردار چې کم دین هغه تنظیمي نه دی دا کړی دا به ښکاره خبره کوم پس ته دینه چې دلته ما د یو نشئی چې کلا ډیر ځات داسې کسان شته چې په دې ناسور باندې هغه راوړېدلې دي اوس ته ځان د خلاصېدو هغه کوشش کوي خو لیکن دا هغه لار نشته لار نشته نو ظهور صاحب او د هغې ټیم چې دلته کوم هغې ته دلته یو امید کرنې ورکو
नतबदा दरखास को माँ आगे पेम लीता अवल खुन नौ पकार दाना सुर बिल्कुल नौ पकार खुचवस रागले दे अगीता चिकम दिन और पकाल शिवे दे नजुबा आगे पेम लीता चिपाई की कम संजीदा खल की कम एजुकेटेड खल की कम पोया खल की अगे दे दरखास को माँ चे आगे द वक्त दाए के दूना मख के मख के अगे चिकम दी जी कम दलता कम लोकल मरीजान दी कम लोकल नशयान दी اغه دې پورن د ټیم انتظار دې نه کې او دې سنټر دې راورسې او نن سبا خودوم رقم شوي دي دا چې پځه باندې ګورې نو بس یو ټولی برا ټولی او اغي بناس وای د ډرګز وای یوز کوي چرس ډیر یا کم شوي دي نن سبا په کراچي کې پس کولز کې سټراپ ریپلیور کې ملاوي کې اغي ورته اغه ورګي نو پرېش ټپ کار دي چې اغي خپل ماشومان ته لنچ د کور نه ورګي ځکه چې پس کینټین نه اخلي نو اخو اغي په اغي سیسټ سایت ته ځي چې کم اغي اټریکټ کوي रेड कलर चे दी अगे ज्यात अट्रैक्ट कई नो अगे बोई चे राशे ता स्ट्रॉबेरी स्ट्रॉबेरी दा नदा बमंगा वाक नो असल के अगवी ड्रग्स नो ड्रग्स चे दी न चबा प स्कूल्स के प कॉलेजेस के प यूनिवर्सिटीज के दा डेर दियात आम छवि दी दे मनुष्यात व बारक ए द आईएस व बारक ए दागी खिलाफ द यो इस द यो जदु जहद ना बल्कि जिहाद बहुत हुआ मा चे आगे द यो जिहाद इब्तिदा उकड़ा وس دازي مواري دا يوازي د دين نه چې دا چا دا د هسپتال یا دا شروع کو دازي مواري زما استاد ټولو دا الله تعالی به زمونږه د کور د مشرنه والا تر صدر و وزیر اعظم پورې تبلیغ کوي او پدې کې مونږه ملوث یو صفا خبره ده چې بده ټولو کې مونږ ملوث یو د چا سمجال چې هغه راځي او هغه زما په علاقه کې دلته کې آیسو منشيات چې کم نه خرڅي نن نمونګ لا پکار دي چې مونږه د هر یو کلی مشر دا مونږ یو یره دوکې چې بي زما بچي تباکیږي زما چې کم دینو ماشومان تباکیږي مور او پلار چې کم دینو باندې بچی تیریږي خو څه جرنده پس او صدا نه لمنې سو مونږ هم دغه سیو او څه زمونږ انتظامی هم دغه سره ټول مېلمنو ته کوم چې د پی خبرنه راغلي دي مردان نه ملکند ویجن نه چا سدینا چرتنم چې راغلي دي जमा डेर मुआजत दरान मिल मानो नफस एम पी एस एफ और आगर टीम रो रसे दो एम पी एस एफ था और आगर टीम था दानी मलगर था तो था बहसीत सेव लाइफ फाउंडेशन सरबरा और केयर वेल केयर वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन सरबरा अभी हर कले में सोशल वेलफेयर सर रजिस्टर्ड यो तंजीम दे और माँ चिकम दा सेंटरों का तो नवाकी दे कि हर यो किस्म सहूलत دا مریضانو دا علاج دا پارا موجود دے او زو مبارک بادے ورکوم چی دی دلتا لسم سنٹر چی کم دے پا درگے ساسو درگے کے دا قائم کو او دین علاوہ چی کم دی اویل چی یرا مونگا تقریباً سلور زر نزیاد کسان علاج کرے دے ٹولونا بنیادی کردار دا والدینو دے تاسو یو کس دا والدینو پا بیہاب مانی سے خبر ہو نکڑا چی آیا دا والدینو څومره ذمہواری جوړیږي چې هغه خپل بچی د نشې نه منې کی سما په خیال مانی یو بچی چې نشې ته ځي په نشاخت کیږي بیا هغه د معاشري یو مفید شخصیت نه جوړیږي په غلط نوم مانی یادیږي دا هغه په شامانه د والدینو کمزورې تربیت ته دا ماشوم تاسو په کور کې د نشې د مصیبت نه منې نه کو نو دا اور به بیا دې کمرې ترازی دی اسپیټال ته برازی نو تاسو غواړئ چې تاسو بچی په دې اسپیټال کې داخل شي د دې لپاره این جی اوز هم کار کوي د دې لپاره به ایم بی ای سی بم کار وکړي فنډ بم ول اعلان وکړي ڈی سی بم پکې وکړي اے سی بم پکې وکړي ډاکټران بم پکې خپل کردار ادا کړي همول به یو ډانچر راشي چې هغه نه بیا د تعلیم دی نه د تربیت دی نه د واده دی نه د مشره دی نه د کشره دی هغه خو د معاشره مفید شخصیت نه دی چې د کومې ورځې نه زو ایم بی ای سیټ تر راغلی ما نو زما د پیل ورځې نه به یو میسج و هغه به دا و چې د ټولو نه مین کردار انتظامیې ته اے سی ڈی سی ته به دا زما کلیئر ہدایات و به حیثیت د ډیډک چیرمین د ملکڼ چې په دې کې د ټولو نه زیات کار وکړي او په دې کې بالکل تاسو نیوټرل یې در ته زه یقین دہانی در کوم دا شورٹی در ته زه اخلم چې ان شاء الله پتا سو سیاسي دباو اس قلم د دې خلاف چې تاسو کاروایی کوي ان شاء الله پتا سو سیاسي دباو نه نن زما په گاوند کې زما په محله کې زما په تحصیل کې یو سړی مختدی پدې کې
इंशाल्लाह पूल सपोर्ट भाई यवा से दल तना पसंद मलकड़ के भाई इंशाल्लाह इधर का डायरेक्ट चेयरमैन या मदा बदेना इंशाल्लाह दगा सपोर्ट बजा मुख्तार सरार